बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी लाइट चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, मुगलिया सल्तनत कुरून वस्ता की एक अजीम मुसलमान सल्तनत थी जिसका भारत के कल्चर, तारीख और तहजीब और सकाफत के बनाने में अपना एक अलग अंदाज और हिस्सा है। मगर मुगल बादशाहों की जंगों और उनकी तामीर की गई इमारतों पर तो बात की जाती है, मगर उन्होंने इस खित्ते के खानों को जो नया रंग, जायका और जिद्दत दी, इसका जिक्र बहुत कम किया जाता है। मुगल खाने अपने रंग, जायके, खुशबू और मसालों में अपनी मिसाल आप थे। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ ये मालूमात शेयर की जाएंगी कि बरसगीर के खानों में मुगल बादशाहों ने कौन कौन सी नई वैरायटी मुतारिफ करवाई, किस मुगल बादशाह के दस्तरखान पर कौन कौन से नए खाने मुतारिफ करवाए गए और उन खानों को बाद में बरसगीर में क्या मकाम मिला। मुगल बादशाह ढेर सारे लवाजमात से भरी डिशें पसंद करते थे। शोरबे वाले खानों में दूध, क्रीम और दही का इस्तेमाल किया जाता था, जबकि खानों को फूलों के अलावा सोने चांदी के वर्क से सजाया जाता था। शाही खानसामा शाही मेन्यू तैयार करने या कोई नई डिश बनाने से पहले शाही हकीम से जरूर मशवरा करता था ताकि खानों में सेहत बख्श अज्जा इस्तेमाल किए जा सके। मिसाल के तौर पर बिरयानी के लिए चावल के हर दाने को या तो चांदी के वर्क में लपेटा जाता या फिर चांदी के तेल में भिगोया जाता, और ऐसा करने की वजह यह थी कि यह समझा जाता था कि इस तरह ये चावल हाजमेदार बन जाते हैं। जायके के एतबार से मुगल खाने उज़्बुक, फारसी, अफगानी, कश्मीरी, पंजाबी और दक्कन के रवायती जायकों का मजमुआ थे। शाहजहां की रेसिपी बुक नुस्खा शाहजहानी में शाही बावर्ची खाने में उन तमाम जायकों को इकट्ठा करने की तमाम दास्तान बताई गई है। इसके अलावा उस किताब में दुनिया की सबसे बड़ी चीनी की डली की तैयारी की दिलचस्प दास्तान भी शामिल है। जहां तक शाही मुगल दस्तरखान का ताल्लुक है, तो इस पर हर मुगल बादशाह ने अपने दौर में अपने मिजाज के लिहाज से नई डिशेस सजाई हैं। मुगलिया खानों की तारीख बाबर से शुरू होती है, जो कि मुगल सल्तनत का बानी था, जो कि इंडिया ना सिर्फ एक फौज के साथ आया बल्कि उसके साथ उज़्बेकिस्तान के पहाड़ों में गुजरे बचपन की यादें भी थी। वो भारतीय खानों का शौकीन नहीं था, बल्कि उसे समरकंद के फल बहुत याद आते थे, और तारीख के मुताबिक ये मुगल बादशाह वहां के खरबूजों की मिठास याद करके आबदीदा हो जाता। वैसे उसे हिंदुस्तान में एक चीज पसंद आई थी, जो कि मछली थी, और वो उज़्बेकिस्तान में दस्तयाब नहीं थी। उसके बाद हुमायूं, जिसने अपना अक्सर वक्त जलावतनी में गुजारा, उसके दौर में मुगल दस्तरखान पर ईरानी जायके लाए गए, बल्कि ये उसकी ईरानी बीवी हामिदा थी जिसने शाही बावर्ची को खानों में ज़ाफ़रान और खुश्क मेवों का इस्तेमाल 16वीं सदी के आगाज में सिखाया। हुमायूं शरबत का बेहद शौकीन था, इसलिए मुख्तलिफ फलों के शरबत शाही दस्तरखान की जीनत बनते और उन्हें ठंडा करने के लिए हिमालय के पहाड़ों से बर्फ खास तौर पर लाई जाती। मगर अकबर का दौर वो दौर था जब मुगल खानों में एक नया इनकलाब आया। हिंदुस्तान की दूसरी जातों में उसकी शादियों की वजह से नित नए खानों और जायकों ने शाही दस्तरखान पर जल्द ही जगह बना ली। उसके बावर्ची भारत के मुख्तलिफ इलाकों से आते और अपने हिंदुस्तानी जायकों को ईरानी जायकों के साथ माहिराना अंदाज में यकजा करते, और इसके नतीजे में तारीख के सबसे बेहतरीन और अनोखे खाने इजाद हुए। मसलन शाही मुर्ग मुसल्लम, जो कि एक पूरे मुर्ग को मैरिनेट करने के बाद इसके अंदर मसालेदार कीमा और उबले अंडे भरकर हल्की आंच पर पकाया जाता, या फिर नौरतन कौरमा, जो कि 9 तरह की सब्जियों को काजू और क्रीम के मसालेदार आमेजे में कोटेड करके तैयार किया जाता। अकबर हफ्ते में 3 दिन सब्जी खाता और इसका अपना सब्जियों का शाही बाग था जिसकी खुसूसी देखभाल की जाती। अकबर की बीवी जोधाबाई ने पंजमल दाल, जिसे पंजरत्ना दाल भी कहा जाता है, मुगल दस्तरखान पर मुतारिफ करवाई, और ये इतनी पसंद की गई कि शाहजहां के दौर में भी दस्तरखान पर पंजमल दाल मौजूद होती थी। ये बात रिकॉर्ड पर है कि अकबर के बावर्ची बहुत माहिर थे और 100 खाने सिर्फ 1 घंटे में तैयार कर लेते थे। इसका मतलब है कि इसके पास बावर्चियों की पूरी फौज थी। अकबर ही के दौर में ये खाने मुतारिफ करवाए गए, जिनमें बिरयानी, खिचड़ी, हलवा, पुलाव, कबाब, 2 प्याजा, कीमा पुलाव, जबकि रोटियों में चपाती और खुश्का शामिल है। अबुल फजल एक बेहतरीन सवाने निगार होने के बावजूद एक मौके पर अकबर के दस्तरखान की जीनत बनने वाले तमाम खानों की तफसील बयान करते करते थक गया और लिखता है कि मेरे लिए इन सब के बारे में बताना नामुमकिन है। 16वीं सदी में ही गोश्त, घी, गंदुम और मसालों से बनी हलीम भारत में सबसे पहले मुतारिफ करवाई गई। आईने अकबरी के मुताबिक
بالکل درست تو بتانا مشکل ہے، مگر حلیم دکن سے آ کر مغل دسترخوان کی زینت بنی اور جہانگیر کے دور میں اس میں کئی طرح کی تبدیلیاں کی گئیں۔ جہانگیر کی بیوی مہر النساء یعنی نور جہاں فرانس، برطانیہ اور نیدرلینڈ سے آنے والے تاجروں کے ذریعے مختلف کھانوں کی ترکیبیں معلوم کرتی اور ان آئیڈیاز کو استعمال کرتے ہوئے نت نئے کھانے ایجاد کیے گئے، جن میں سترنگی دہی قابل ذکر ہے، اور اس کے علاوہ وہ کھانوں کو شیرے میں ڈبوئے ہوئے پھلوں کے چھلکوں سے سجاتی اور اس کے علاوہ رائس پاؤڈر گلیز بھی استعمال کرتی، اور ہم سب جانتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں یورپین کھانوں میں اکثر استعمال ہوتی ہیں۔ جہانگیر کے بیٹے شاہ جہاں کے دور میں مغل دسترخوان کی شان و شوکت عروج پر پہنچ گئی۔ اس نے شاہی باورچیوں کو ہلدی، زیرہ اور دھنیا شاہی کھانوں میں زیادہ ڈالنے کا حکم دیا تاکہ ان کی صحت بخش خصوصیات سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ اسی دور میں نہاری تیار کی گئی، جس میں گوشت کو مسالوں سمیت ساری رات ایک بڑی دیگ میں پکایا جاتا۔ اس کے علاوہ شب دیگ بھی اسی دور کی سوغات تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ فالودے نے بھی جہانگیر ہی کے دور میں شہرت پائی اور جہانگیر فالودے کا بہت شوقین تھا۔ اس کے علاوہ مغلیہ دسترخوان کی ایک سب سے بہترین ڈش گری پلاؤ تھی، جس میں شاہی خانسامہ باداموں کو چاولوں کی شکل میں تراشتا اور پھر گوشت اور مسالے ڈال کر ان کا مزیدار پلاؤ تیار کرتا۔ اس کے علاوہ مغل دسترخوان کی ایک اور ڈش اناردانہ پلاؤ تھی۔ اس پلاؤ میں چاول کا ہر دانہ آدھا سفید اور آدھا یاقوت کی طرح سرخ ہوتا۔ جہانگیر کے بیٹے اورنگزیب عالمگیر کے دور میں شاہی دسترخوان چھوٹا ہو گیا۔ اورنگزیب گوشت کے مقابلے میں سبزی کا زیادہ شوقین تھا اور پنجمل دال اکثر ان کے دسترخوان کی زینت بنتی۔ رکعت عالمگیری، جو کہ اورنگزیب عالمگیر کے اپنے بیٹے کو لکھے گئے خطوط ہیں۔ ان خطوط کے مطابق اورنگزیب کے دسترخوان پر ایک ڈش قبولی اپنی الگ جگہ رکھتی تھی۔ قبولی ایک طرح کی بریانی ہے جو کہ چاول، تلسی، بنگالی چنوں، خشک خوبانی، بادام اور دہی سے مل کر تیار ہوتی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر ہی کے دور میں مغل اور دکن ذائقوں کا ملاپ اپنے عروج پر پہنچ گیا۔ ان کے دور میں آگرہ اور دہلی کے بجائے حیدرآباد اور لکھنؤ کی تہذیبوں نے مغل تہذیب کے ساتھ شامل ہو کر اپنی الگ شناخت بنا لی۔ ان کے بعد بہادر شاہ ظفر یعنی آخری مغل بادشاہ ہرن کے گوشت کے شوقین تھے، جس کے شکار کے وہ بچپن سے شوقین تھے، مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ ہلکے پھلکے کھانے بھی پسند کرتے تھے، مثلاً مونگ کی دال، جو کہ اس دور میں بادشاہ پسند کے نام سے مشہور ہوئی، جبکہ ملکہ مسور کا نام کوئین وکٹوریہ کے نام پر رکھا گیا۔ اس کے علاوہ مغل دسترخوان پر تندوری مرغ، مرغ مسلم، روسٹڈ ران، کئی قسم کا کیما، روغن جوش، پسندے، نرگسی کوفتے، کلیجی، مختلف طریقوں سے تیار کی گئی چاپیں، کئی طرح کے کباب، چپلی کباب، بھنا ہوا دمبا یا بکرا، بھنا گوشت، دریائی مچھلی، مچھلی کے کئی طرح کے سالن اور شاندار لذیذ سلاد بھی موجود ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ مغل بادشاہ مختلف طرح کے پرندوں کا گوشت بھی پسند کرتے تھے، جن میں بطخ، مرغابی، کبوتر اور بٹیر شامل تھے۔ مغل دور میں چڑیوں سے تیار کردہ چڑی پلاؤ بھی بہت مشہور تھی۔ مگر ناظرین اکرام، مغل کھانوں کی فہرست ان کی آموں سے محبت کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی۔ بابر کو تو آموں کے لیے بہت کم وقت ملا، مگر ہمایوں نے جلاوطنی کے دور میں بھی بھارت سے آموں کی سپلائی کو یقینی بنائے رکھا۔ اکبر نے دربھنگہ کے قریب آموں کا ایک وسیع و ریز لاکھی باغ بنایا، جس میں آم کے ہزاروں پودے تھے۔ یہ آم کی پیوند کاری کا اولین زمانہ تھا، جس میں طوطا پری، انور اٹول الگ پہچان رکھتے تھے۔ شاہ جہاں آموں کا اتنا شوقین تھا کہ اس نے اپنے بیٹے اورنگزیب کو اس بات پر سزا دی اور گھر میں بند کر دیا کہ اس نے محل میں لائے گئے تمام آم اپنے لیے رکھ لیے تھے۔ جہانگیر اور شاہ جہاں اپنے خانساموں کو آموں سے تیار کردہ نئے کھانوں پر انعام بھی دیتے تھے، جیسے آم پنا، آم کا لوز اور آم کا میٹھا پلاؤ۔ اورنگزیب عالمگیر نے ایران کے شاہ عباس کو مغل تخت کی لڑائی میں اورنگزیب عالمگیر کا ساتھ دینے پر رضامند کرنے کے لیے آم ہی بھیجے تھے۔ ناظرین اکرام، ان کھانوں میں آپ لوگ اپنی کسی معلومات کا اضافہ کرنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن حاضر ہے۔ ویڈیو کے بارے میں رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔